बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इमरान खान ने जिस तरह से भारत को ललकारा, जवाब दिया और कहा कि पाकिस्तानी इस मामले में एक पेज पर हैं, मुतहद हैं और हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा, तो लोगों ने उसको रिस्पॉन्ड किया। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि भारत जो बड़ा कॉन्फिडेंट था कि पाकिस्तान के अंदर एक अंदरूनी तकसीम है, पॉलिटिकल वो अनसर्टेनिटी है, तो उसका हम फ़ायदा उठाएंगे। तो इस पे भी भारत को ज़ाहिर है इस चीज़ का एक सेटबैक हुआ है कि इमरान खान साहब का जो ट्वीट है उसको जिस तरह से लोगों ने रिस्पॉन्ड किया, उससे उनका ये जो कॉन्फिडेंस है उसको बहरहाल धचका लगा है। और फिर इमरान खान साहब का जो बयान है उस पर इंडियन मीडिया में खासी कवरेज भी हुई है और उन्होंने उसको ज़ाहिर ट्विस्ट भी किया, लेकिन बहरहाल उनके ट्वीट पे भी बहुत ज़्यादा वहाँ पे इंडियन मीडिया बात कर रहा है। फिर इसी तरह से मैं देख रहा था करण थापर के साथ जो इमरान खान साहब के मुशीर बर कौमी सलामती थे डॉक्टर मुईज़ यूसुफ साहब, उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त एक इंटरव्यू दिया और बड़ी एग्रेसिव उन्होंने गुफ्तगू उसमें की है। अब आए इस बात पर कि क्या सूरत हाल क्या है, क्यों ये डिस्कशन इंडियन मीडिया तो एक ही बार बार कह रहा है ना कि बस कुछ होने वाला है, वो तो उस दिन से कह रहे हैं, आज हुआ, कल हुआ, दिन को हुआ, रात को हुआ, और इसमें कोई शक नहीं है कि टेंशन अभी मौजूद है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। और इसीलिए आपने देखा कि पाकिस्तानी वज़ीर दिफा का बयान आया, फिर परसों रात को जो वज़ीर इत्तलात है उनका बयान आया। ज़ाहिर इंटेलिजेंस रिपोर्ट जब आती हैं तो वो हुकूमत से शेयर होती हैं, तो फिर उन्होंने आके पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी ताकि इंडिया को पता चल जाए कि हमारे पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट आ चुकी है, क्योंकि पाकिस्तान किसी सूरत जंग में नहीं जाना चाहता। लेकिन अगर इंडिया अटैक करेगा फिर ज़ाहिर है पाकिस्तान रिस्पॉन्ड करेगा। तो ये जो इंडिया के अंदर बात हो रही है कि कोई कह रहा है कि मोदी सरकार सर्जिकल स्ट्राइक करेगी, कोई कह रहा है कि जी ज़मीनी रास्ते से अंदर आकर और वो जो एक उनकी फिल्मों के डायलॉग हैं घुस कर मारेंगे, जो कि उनके साथ जो कुछ हुआ घुस के मारने के लिए जो आए थे, वो पुलवामा के बाद जो कुछ उनके साथ हुआ वो तारीख है और पूरी दुनिया उस बारे में जानती है। और कोई कह रहा है कि कोई प्रॉक्सी के ज़रिए कोई यहाँ पे खुदा न खास्ता पाकिस्तान में कोई धमाका करवाया जाएगा, सिविलियंस की शहादतें होंगी, इस तरह की चीज़ें हैं। देखें, इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है उसमें भारत बहुत ऑकवर्ड पोजीशन में है, मोदी बहुत ऑकवर्ड पोजीशन में है। पहली उसकी वजह यह है कि आलमी सतह पर भारत बयानिया बनाने में नाकाम हुआ है कि पाकिस्तान इस हमले में मुलविस था। क्यों? आज 10 दिन हो गए हैं, एक सबूत भारत हमें क्या दिखाना था दुनिया को नहीं दिखा सका। यही वजह है कि इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि जो सफ़ीर, जिन सफ़ीरों को भारतीय सरकार ने, उनके दफ्तर खारजा ने ब्रीफिंग दी, वो उनकी ब्रीफिंग से मुतमईन नहीं हुए। सब ने उनसे की बार बार सवाल किया कि सबूत सबूत सबूत, लेकिन भारत किसी तरह के सबूत नहीं दिखा सका। फिर दूसरा, इंटरनेशनली पाकिस्तान बयानी की जंग जीत चुका है। क्यों? पाकिस्तान ने ऑफर कर दी है कि पूरी कि दुनिया में किसी मुल्क को कहें, किसी आलमी इदारे को कहें, हम तहकीकात में शामिल होने को तैयार हैं और आप सबूत दें, हम हाजिर हैं, हम अगर मुलविस हुए तो ठीक है, जो हमारी सजा होगी हम भुगतने को तैयार हैं। तो इस चीज़ ने भी भारतीय नैरेटिव को धचका पहुंचाया है कि पाकिस्तान ने तो खुल के कह दिया कि आओ तहकीकात करो, ओपन तहकीकात करो, इंटरनेशनल फोरम तहकीकात करे। तो इससे जाहिर है इस नैरेटिव वार में पाकिस्तान स्ट्रॉन्ग फुटिंग के ऊपर है। फिर तीसरा जो पाकिस्तान को एक फ़ायदा हुआ वो ये हुआ कि जो यहाँ से प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने दिखाया, जो ऑडियोज़ दिखाई, जो वीडियोज़ दिखाई, जो व्हाट्सएप चैट दिखाई कि किस तरह से वो और ट्रांजैक्शंस बताई, किस अकाउंट से कहाँ आए, ये सारी चीज़ें दिखाने से भी दुनिया को ये मैसेज गया कि पाकिस्तान के पास तो सबूत हैं और पाकिस्तान के पास ज़ाहिर है कलभूषण भी है। पाकिस्तान के पास ये भी, पाकिस्तान ने अभी तो 2 वाक़यात के सबूत दिखाए और हिल गया इंडिया कि पाकिस्तान के पास सारे सबूत हैं कि इंडिया किस तरह से यहाँ पे दहशतगर्दी पाकिस्तान के अंदर करवाता है, कैसे सिविलियंस को टारगेट करवाता है, कैसे बेगुनाह लोगों का कत्लेआम करवाता है। ये सारे सबूत पाकिस्तान ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाए तो भारत को धचका लगा। इंटरनेशनली ये मैसेज गया कि भाई भारत तो 10 दिन हो गए सबूत नहीं दिखा सका, पाकिस्तान ने तो इनके मुलविस होने के सबूत दिखा दिए। तो इसलिए नैरेटिव भारत को आलमी सतह पर पजीराई नहीं मिल रही। यही वजह है कि आप देखें वो भारत के जो सहाफ़ी हैं वो अमेरिकी मीडिया को भी बुरा भला कह रहे हैं, ट्रंप को भी बुरा भला कह रहे हैं, अपनी हुकूमत को भी कह रहे हैं कि तुम जाके बिच जाते थे ट्रंप के आगे, तुम ये करते रहे हो, ट्रंप ने तो कोई तुम्हें सपोर्ट नहीं किया। ट्रंप ने तो बयान में कहा कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों के साथ उसके अच्छे तो लगाते हैं, तो तुमने क्या कमाया। तो ये बहुत ज़्यादा जो है वो इंडिया के अंदर मोदी के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है। फिर एक और वजह यह है कि भारत एवेल्युएट नहीं कर पा रहा कि पाकिस्तान का रिएक्शन क्या होगा, क्योंकि वहां पे उनके अपने एनालिस्ट बैठ के बात कर रहे हैं, उनके अपने चैनल्स में उनके एनालिस्ट बैठ के बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान अगर अपने पड़ोसी मुसलमान मुल्क अफगानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक कर सकता है, अगर पाकिस्तान
ایران کے اندر سٹرائک کر سکتا ہے تو پھر بھارت تو ازلی دشمن ہے، تو یہ ان کے ساتھ تو بہت سخت پاکستان ریئیکٹ کرے گا۔ تو ان کے اپنے اینالسٹ ان کو بیٹھ کے ٹی وی چینلز پر کچھ اینالسٹ یہ بات ریئلسٹک بات کر رہے ہیں اور ڈرا رہے ہیں کہ بھائی پاکستان پھر کسی بھی حد تک جائے گا، جب ان کی بقا اور سلامتی کی بات آئے گی تو وہ پھر کسی صورت پیچھے نہیں رہے گا۔ تو اس لیے وہ اس چیز کو ایویلویٹ نہیں کر پا رہے کہ پاکستان کس حد تک جائے گا، اور ان کا اپنا میڈیا ان کے اپنے میڈیا کے اوپر جو ان کے کچھ ڈیفنس اینالسٹ جو بڑے غیر جانبدار ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو مکمل طور پہ تیار ہے، پاکستان کی جتنی تیاری ہونی چاہیے تھی اس سے زیادہ پاکستان نے تیاری کر لی ہوئی ہے۔ اور ظاہر ہے ایک چائنا فیکٹر کو بہت زیادہ ڈسکس کر رہے ہیں، بہت ڈرا رہے ہیں اپنی لوگوں کو کہ چائنا پاکستان کے ساتھ ہے اور چائنا یہ کر دے گا، اور چائنا سائبر اٹیک ہمارے اوپر کر دے گا اور ہمارے موبائل ساروں کے بند ہو جائیں گے، انٹرنیٹ بند ہو جائے گا، کیبل کاٹ دے گا، پاکستان کو سیٹلائٹ کی وہ جو اس کے پاس ایکسپرٹیز ہیں، جو اس کے پاس صلاحیتیں ہیں وہ ساری اس نے پاکستان کو دے دی ہیں۔ تو وہ خود اپنے لوگوں کو ڈرا رہے ہیں۔ پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر پاکستان پہ انڈیا اٹیک کرتا ہے تو چائنا ادھر سے لداخ کے اوپر محاذ جو ہے وہ گرم کر دے گا۔ تو یہ ان کے اپنے لوگ ان کو یہ ڈرا رہے ہیں، اور اس میں حقیقت بھی کسی حد تک ہے کہ ان کا لداخ کا جو محاذ ہے وہ گرم ہے ابھی تک، وہ انڈیا اس میں شکست کھا چکا ہے اور آگے نہیں بڑھ پایا۔ اس کے بعد جو انٹرنیشنلی ان کو سبکی ہوئی ہے انڈیا کو، وہ اس لیے بھی ہوئی ہے کہ انڈین میڈیا کی چیزیں ظاہر ہے پاکستان بھی اپنی تیاری کر رہا ہے۔ پاکستان بہت جلد ایک ڈوزیئر جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا کو اور سفیروں کو بھیجنے لگا ہے کہ انڈین میڈیا نے، اور ظاہر ہے انٹرنیشنلی وہ چیز نوٹ بھی ہوئی ہے کہ انڈین میڈیا نے پہلگام کے بعد جو فوٹیجز چلائیں، جو تصویریں چلائیں، ان میں سے درجنوں تصویریں اور ویڈیوز فیک نکلیں۔ جن لوگوں کو انہوں نے کہا کہ کر دیا گیا وہ زندہ نکلے۔ تو یہ چیزیں پاکستان بھی کر رہا ہے اور انٹرنیشنل بھی نوٹ ہوئی ہیں۔ اس لیے بھارت کا نیریٹو دنیا نے نہیں خریدا پاکستان کے حوالے سے، ساری دنیا نے کہا کہ ثبوت اور ثبوت تو ان کے پاس کوئی ہے نہیں۔ پھر اسی طرح اس کے علاوہ مودی جو ہے وہ یہ کیوں خطرات ہیں کہ مودی بہرحال کچھ نہ کچھ کرے گا؟ یہ خطرات اس لیے ہیں کہ مودی اس وقت بہت کمزور پوزیشن میں ہے۔ اس کی اکانومی ویسے وہ بڑے دعوے کرتا ہے کہ بہت آگے لے گئے ہوں، لیکن ابھی بھی ان کے ملک کے اندر 1.5 ارب کا ملک ہے جو وہاں پہ غربت ہے، جو وہاں پہ ایشوز ہیں ان کے، اور اگر وہ جنگ میں جاتا ہے تو اس کی اکانومی اس کی بھی ظاہر افورڈ نہیں کر سکتی، ان کو بھی بہت مشکلات ہوں گی، بہت زیادہ مسائل ہوں گے۔ اور ایک ایسے وقت میں جو انہوں نے وہاں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہے، جو دیگر اقلیتوں کے ساتھ کیا، جو بھی کشمیریوں کے ساتھ کر رہے ہیں، جو پہلگام کے بعد وہ کشمیریوں کے ساتھ کر رہے ہیں، اس کا پھر ریئیکشن تو آئے گا۔ ظاہر ہے جب مودی پاکستان کے ساتھ محاذ کھولے گا تو وہ ساری وہاں پہ علیحدگی پسند تنظیمیں، وہ سارے مظلوم، وہ سارے جو وہاں پہ آزادی حاصل کرنا چاہتے ہیں یا جن کے ساتھ جبر بربریت ہوئی ہے، وہ سارے ایکٹیو ہو جائیں گے کہ اچھا موقع ہے، مودی ادھر الجھا ہوا ہے، پاکستان کے ساتھ انگیج ہے تو ہم اپنے اسکور سیٹل کر لیں۔ اور پھر یہ دیکھیں نا، اس سے زیادہ ڈرامہ کیا ہو سکتا ہے اور یہ ثبوت کیا ہو سکتا ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، کہ ان کی فوج جو وہاں پہ پہلگام واقعے کے بعد وہ وہاں پہ جو جنگلات میں اور اس ایریا میں جو سرچ آپریشن کر رہی ہے، اگر وہ سرچ آپریشن سنجیدہ ہوتا تو کیا یہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ انڈین چینلز لائیو ہوتے، وہاں سے کیمرے اٹھا کر وہاں سے کیمرے دکھا رہے ہیں کہ جی یہ فوجی لیٹے پڑے ہیں جنگل کے اندر اور بندوقیں انہوں نے سیدھی کیوں ہیں اور آگے بڑھ رہے ہیں؟ یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ اسی سے پتہ چلتا ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن ہے۔ ان کو پتا ہے کہ یہ صرف ڈرامہ ہو رہا ہے، وہ جو سرچ آپریشن ہو رہا ہے، کیونکہ اگر وہ سیریس سرچ آپریشن ہوتا کہ فوجی وہاں پہ دہشت گردوں کو ڈھونڈ رہے ہیں، تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ دہشت گرد وہاں موجود ہے اور سامنے وہ فائرنگ کر دیں۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ فوجی لیٹے ہوئے ہیں گھاس کے اندر، درختوں کے ساتھ لیٹے ہوئے ہیں، اور میڈیا چینلز وہاں سے لائیو میں یہ دیکھیں جی فوجی سرچ آپریشن کر رہے ہیں؟ کوئی مطلب اتنی اہمکانہ ان کی چیزیں ہیں انڈین میڈیا کی کہ یہ انٹرنیشنلی خود کو خود ایکسپوز کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔